नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं ये जानता हूं कि आप भी काफ़ी सफ़र करके आए हैं, थके हुए भी होंगे। मैं भी आपकी जगह होता तो मुझे भी सुनना किसी को बहुत मुश्किल गवारा होता। एंड इट्स अ हार्ड थिंग टू लिसन टू समवन। मैं आपकी कैफियत से वाकिफ हूं। शायद आप बोर हो रहे होंगे, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹੋਗੇ ਕਿਹੜੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰਨ वास्ते। कुछ कह रहे होंगे भाई काम की बात करो और फिर चलते बनो। तो मैं इन कैफियत से वाकिफ हूं और कोई मसले की बात नहीं है। लेकिन मैं यहां अपने लिए नहीं आया हूं। मेरी जिंदगी की जंगें मेरी, आपकी जिंदगी आपकी। एक लिहाज से हम एक दूसरे का हिस्सा हैं, वी आर अ पार्ट ऑफ ईच अदर। लेकिन जिंदगी के बड़े बड़े मकामों के ऊपर बड़े बड़े सरदारों को जिंदगी के अंदर हर जिहत में, हर रास्ते पर, हर उम्र में कुछ ऐसी गाइडलाइंस चाहिए होती हैं। और अल्लाह ताला भी कुरान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाता है कि वशाविरहुम फिल अमर, मशवरा करें अपने लोगों के साथ ए मेरे हबीब। टॉक टू द काउंसिल दैट अल्लाह हैज गिवन यू। और एक और आयत भी अल्लाह कुरान में फरमाता है कि ये जो जिक्र होता है ना, एक चीज को बार बार सुनना, बार बार सुनना, बार बार रिपीटेडली सुनना, तनफउल लिल मुमिनीन, इज बेनिफिशियल फॉर द बिलीवर्स। ये कुंडियां खोलती हैं इंसान के जहन की। एक चीज को मैंने अगर सुना है 20 साल की उम्र में, मेरा उसके बारे में पर्सपेक्टिव कुछ और था। वही चीज मैंने 25 साल की उम्र में जब सुनी है, तो क्योंकि मेरा स्पैन, मेरा माइंड, मेरा जहन, मेरी जंगे, मेरी वुसअत, मेरा तदब्बर, मेरा तदक्कुर, मेरा तफक्कुर मुख्तलिफ ग्राइंडिंग और मुख्तलिफ चक्कियों से पिस चुका हुआ था, तो मैंने उसे मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से सुना, समझा। 30 के बाद, 35 के बाद वही बातें कुछ और खोल जाती हैं। तो बहुत आसान है, बातों को उठा के फेंकना भी बहुत आसान है। और इंसान अरबी में निस्यान से आया, मैन, जिसका मतलब है मैन कम्स फ्रॉम द वर्ड फॉरगेटफुलनेस। हम कुछ ना भी चाहें तो ये तकरीरें भूल जाएंगे। मैं भी जानता हूं कि 60% हिस्सा जितना भी गर्म कर दूं मैं पंडाल को, यहां पर 60-70% हिस्सा किसी को याद नहीं रहेगा। लेकिन मैं अपने मुद्दे पे आने से पहले ये जो जाहिर बैठा हुआ है ना, इससे बात नहीं कर रहा है। नॉट टॉकिंग टू द एक्सटर्नल यू। वो जो अंदर छुपी हुई रूह है ना, वो जो अंदर छुपा हुआ है, लतीफ फिस सुदूर, दैट हार्ट दैट इज बीटिंग इनसाइड योर चेस्ट, वो जो अंदर छुपा हुआ इंसान है आपके। मैं तो आज इतना सफर तय करके आया हूं। इस महीने तो मेरा, वो पंजाबी में कहते हैं ना, कूंडा ही हो गया है। एक जगह मैं पेशावर में था, उसके कुछ दिनों बाद मेरा सियालकोट सेशन था, अभी सईदाबाद निपटा के आए हैं। वो टीवी कहती है भाई घर आजा, घर आजा, किथे कम्मा के अंदर लग गया तू। तो 16 साल कौम की खिदमत में ही मार लिए, तो चले कुछ नहीं, एक माह का लाल फिर अगर जाया हो गया तो क्या हुआ, कौम तो खड़ी हो जाएगी उसके ऊपर। तो मैं ये सारे मसाला जो ऐड कर रहा हूं तमहीद में, वो ये है, मैं आपके लिए आया हूं भाईजान। और कुछ चीजें होती हैं वो अता होती हैं कुछ चीजों को, कुछ लोग, मैं ये बात का कहीं भी कायल नहीं हूं कि मेरे से बड़े जन नहीं बैठे होंगे यहां पर, मेरे से बड़े कदावर लोग नहीं बैठे होंगे। ये मेरा कभी भी मुकदमा नहीं था। हाँ, हम ये कहते हैं, सीने के अंदर पलते हुए तजर्बे को लफ्जों का लिबास पहनाना ये हर किसी के बस की बात नहीं है। इसलिए लफ्जों को वो कलाम बख्शने के लिए, जर्रे को वो पहाड़ बख्शने के लिए, जज्बों को वो इजहार बख्शने के लिए, वक्त की आतिश को एक आतिश फिशां बख्शने के लिए, एक कली को एक गुलिस्तां बख्शने के लिए, एक अबर को वो बहार बख्शने के लिए बड़ी काट काटनी पड़ती है।
بڑا دم چاہیے، بڑا کچ چاہیے اپنے سینے کی بات کو بیان کرنے کے لیے، اس لیے شاید ہمیں بلا لیا جاتا ہے۔ آتا ہمیں کچھ زیادہ نہیں ہے کہ وہ چیزیں جو بیان کرنے کا جو اس بیان کا حق ہے، شاید وہ بجھتی ہوئی کسی شمع کے اندر وہ آگ لگا دے، شاید وہ قدم جو ساحل پہ کھڑے ہوئے فیصلوں میں اور تجرہ اور توقف کے بیچ میں کئی موقوف ہیں، اس کو ایک دھکا اور دے دے۔ اس لیے تو کہتے ہیں کتنے ہی خواب ہیں، کتنے ہی فلسفے ہیں، کتنی ہی فکر ہے، وہ ساحل پہ ہی دم توڑ گئے۔ اور وہ کاش اگر مگر چونکہ چنانچہ کی بحث میں چائے کے ڈھابوں پہ ہی ملیں گے آپ کو زندگی میں۔ پھر کچھ لوگ ہیں الا قلیلا a few of them جو زندگی کے سمندر کے اندر قدم بڑھاتا ہے، ifs and buts کی دنیا سے نکل کے، کاش اگر کی دنیا سے نکل کے انیشیٹو لیتا ہے، فیصلے کرتا ہے زندگی میں۔ اینڈ لائف از آل اباؤٹ ڈسیشن، زندگی فیصلے کا ہی تو نام ہے۔ آج آپ جہاں ہیں یہ بھی ایک فیصلہ ہے، کل آپ جہاں ہوں گے یہ بھی ایک فیصلہ ہوگا۔ پانی رستہ نہیں بنا سکا، یہ آپ کا فیصلہ ہے اور میرا فیصلہ ہے۔ وہ ذرہ ایک پہاڑ نہ بن سکا، یہ بھی آپ کا فیصلہ ہے اور میرا فیصلہ ہے۔ بلیم گیم کیا کھیلنا۔ اس لیے قرآن کا ترقی کے سفر کا پہلا اصول ہی یہی ہے، فَلَا تُلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ، لوگوں کے اوپر انگلیاں مت اٹھا، یو آر ریسپانسبل فار یور اون میس۔ تو آج اگر ہم کہیں ہیں اللہ کی قدرت برکت کے بعد تو یہ ہمارے فیصلے ہیں، کل بھی کہیں ہوں گے تو یہ ہمارے ہی فیصلے ہوں گے۔ وہ نظریہ ایک جسم نہ بن سکا، یہ بھی ہمارا ہی فیصلہ ہے۔ تو کچھ لوگ اور کتنے ساحل پہ ہی مر گئے، اور ہم نے دیکھے 40 سال کی زندگیوں میں لوگ ملے، بہت لوگ ملے، مگر وہ کاش اگر مگر ساحل پہ بیٹھے ہوئے فلسفے، کتابی باتیں ہی تھی زندگی میں ان کی۔ I met a lot of people, they were all about theoretics، مگر پریکٹیکلٹی نام کی چیز نہیں تھی۔ اور ٹھیک ہے، محفل کو گرم کرنے کے لیے کتابی تعبیریں بھی ہونی چاہیے۔ پھر کچھ تھے جنہوں نے سمندروں کے اندر فیصلے کیے، زندگی میں کچھ قدم بڑھائے آگے، لیکن کچھ اصولوں کی کمی تھی، کچھ گرائنڈنگز کی کمی تھی، کچھ تدبیروں کی کمی تھی، کچھ نقص تھے، کچھ تنقیص تھی، جس کی وجہ سے سمندر نے جب اپنا بل ہلایا تو وہ بھگوڑے بھاگ کے پھر ساحل پہ ہی آ گئے۔ اور پھر کیونکہ یہ مسئلہ تھا اور چونکہ یہ مسئلہ تھا، تو زندگی آج اگر کہیں پھنسی بھی ہے بیچ میں، فیصلے کے بعد جو لے چکے ہیں، یہ بھی ایک فیصلہ کھڑا ہے آپ کے سامنے، آپ بھی ایک فیصلہ ہے اپنے سامنے۔ تو اگر وہ کہیں اٹکا ہوا ہے اس ٹائم پر، تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ سمجھی نہیں جا سکتی، اس کے پیچھے اصول ہیں جس کی وجہ سے مسئلہ نہیں ہو رہا صحیح۔ اور کچھ لوگ مقاموں میں کہیں پہنچ جاتے ہیں، کچھ منزلیں مل جاتی ہیں، رستوں کو منزلیں عطا کر جاتے ہیں وہ، اور منزلوں کو بھی رستے عطا کر جاتے ہیں۔ تو کچھ لوگ اگر کہیں پہنچے ہوئے ہیں تو ان کا مسئلہ یہ ہے کہ آگے کیسے جائیں۔ کچھ لوگوں کی بھوک مٹ جاتی ہے کہیں پہنچ کے، خود تو پہنچ جاتے ہیں، قوم تھکا کے پہنچ جاتے ہیں اپنی۔ ٹیم مینجمنٹ کے اتنے مسئلے ملیں گے، خود تو پہنچ گیا، پوری ٹیم ہی تھکا دی اس نے، خود تو پہنچ گیا، شک شبہات پوری قوم میں ڈال گیا۔ تو کچھ لوگ پہنچ جاتے ہیں مگر قافلہ نہیں پہنچا پاتے، قافلہ پہنچاتے ہیں تو اثاثے ضائع کر دیتے ہیں، اثاثے جمع کرتے ہیں تو مارکیٹ کے اندر اپنا نام خراب کر جاتے ہیں، مارکیٹ کے نام کو نیوٹرلائز کر رہے ہوتے ہیں تو دوستیاں، دشمن دوست اور دوست سجن نہیں بنا پاتے۔ کہاں پر، کس محل میں، کس جگہ میں، کس وضع میں، کس قطع میں، کس زمان میں، کس مکان میں بات کرنی ہے اور فیصلے کرنے ہیں، وہ ول ٹوٹ جاتا ہے ان کا، بھوک مر جاتی ہے لوگوں کی، اور وہ کہتے ہیں ہم اسی پر ہی قائل ہیں، ہم ادھر ہی ٹھیک ہیں، اس سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ تو پہلی بات جو میں نے دیکھا ہے کل سے، what I have seen since yesterday، یہ تو پیپروں کے اوپر ہی مر جانا چاہیے تھا اس کو، یہ تو کاغذوں کے اوپر ہی ایسے خواب ختم ہو جاتے ہیں کتنوں کے کہ ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، ہم فلاں کریں گے۔ بڑی بات ہے، یہ سفر کاٹ گیا وہاں سے۔ می ایز اے کریٹیکل انالیسس
for all the developers in the entire system that are working, मेरी पहली बात ही बड़ी बात है कि कागज से निकलने का फैसला किया कुछ लोगों ने जो बैठे हैं यहां पर, बड़ी बात है जी। मगर जैसे बजा लीजिएगा तालियां, मैं करता हूं, अभी तालियों का भी वक्त आएगा, बात को सुने। बड़ी बात है कि फैसले निकल के मैदान में आ गए, बड़ी बात है जी, इसी पे कुर्बान। और बड़ी बात है कि उस फैसले को लोग मिल गए, क्योंकि जिंदगी एक मुश्किल सफर है। इन्ना का कादियोनिल रब्बी का कथन फमुला की, इवन अल्लाह से ये बड़ी मुश्किल काट है लाइफ। किसी भी जिहत में किसी भी जगह पर सफर होता ही मुश्किल है। ये जिंदगी वैसे ही ऊपर से एबे तु मिन्हा जमिया, वैसे ही निकाले गए हम जन्नतों से। लाइफ इज हार्ड, जिंदगी एक सख्त काट है। इस जिस्म को किसी मकाम तक पहुंचाने के लिए, नजरिए को उस मकाम तक पहुंचाने के लिए, सोच को किसी जगह तक पहुंचाने के लिए बहुत काटनी पड़ती है इंसान को, बहुत। तो ये बड़ी इमेच्योर बचकाना सोच होती है कि आदमी किसी चीज को देख के बोले हाँ फाइन। नहीं, ऐसे नहीं होता। जिन्होंने कुछ जिंदगी में बनाया होता है वो कुछ बनी हुई चीज को जाहिर से नहीं बातिन से देखते हैं कि यार कितना कितना कुछ लगा होगा थोड़ा कुछ खड़ा करने के लिए। तो बड़ी बात है कि इसने सिलसिला काटा, पहुंचा चलते फिरते, मगर वो सोच ही क्या जिसे दुश्मन नसीब ना हो, वो सोच ही क्या जिसे नाकिदीन नसीब ना हो, वो सोच ही क्या जिसे हासिदीन नसीब ना हो, वो ख्वाब ही क्या जिसे हाकिदीन नसीब ना हो, वो सोच ही क्या जिसे गैर नहीं अपने बैठ के कह रहे होते हैं। हमारे पंजाबी में एक जुमला है जो बड़ा कातिल है ख्वाबों का जी, बड़े बड़े ख्वाब कत्ल कर दिए इस जुमले ने। बूथी देखिए तो अपनी, इसने बड़े बड़े ड्रीमर्स को तबाह कर दिया जी। बंदा आके कहता जी मैं ये करना चाहना, ये जुमला जो हमारा है ना, बूथी देखिए तो अपनी। तो गोरे ने ना बड़ा कल्चर्ड जुमला बनाया उसके रद के अंदर। इफ यू आर पॉइंटिंग वन फिंगर एट समवन, देयर आर थ्री फिंगर्स पॉइंटिंग एट यू एज वेल। अगर यह उंगली तुसी किसी दे अगे तनकीद कर रहे हो ना, तीन उंगलियां ਤੁਹਾਡੇ खिलाफ भी आंदी पई। साडे वालियां ने फिर चार कट के क्या, फिर बूथी वेख जाके तू अपनी। तो वो जिंदगी क्या जब तनकीदे ना हो, कमर तोड़ने वाले जुमले ना हो, सीने पे तीर और कमरों पे वो नेजों की वो बरसात ना हो, ऐसी सफर, एक ऐसी जिंदगी जिसको दुश्मनी नहीं मिला, यह भी माठा है। और ऐसा सफर जिसको सबकी ताईद मिल गई, यह भी माठा है। सफर की शुरुआत में हमेशा नेगेटिविटी होगी आपके बारे में। यह तारीख है इनकलाब की कि जब भी वो शुरू हुआ, लोग शक शुभात और तरद्दुद में ही मिलते हैं उसको, तो शुरू में हाथ नहीं मिलता किसी को। वो जिंदगी क्या जिसे बाजू मिल जाए शुरू में। यह तो बेवफाइयों का सफर है सरकार, यह तो गुमनामियों का। एक फलसफे को जिस्म बनने के लिए कितनी साल गुमनामियां काटनी पड़ती। 40 साल हमारा नबी दुनिया के सामने ज़हूर होने, 40 साल दुनिया से वो देखें कहां है। और फिर 36 की उम्र में गारों के अंदर चला गया वो इमाम जिसने कायनात का रुख बदलना था आगे। तो ये आइसोलेशन, ये गुमनामियां, ये तन्हाइयां, ये तो मिराज है लीडर्स की। ये तो हमेशा से उनकी शान रही है कि उनके बराबर वाले नहीं पहचान सके कि इसमें कितना दम था। वो पोटेंशियली क्या जिसे बराबर वाला पहचान जाए, वो जिगर कलेजा ही क्या जिसे अपने गले लगा लें, वो दर्द ही क्या जो लोगों की दहलीज पे मनवा लिया जाए, वो इश्क ही क्या जो शुरुआत में कमाल तक पहुंच जाए। ये तो बेवफाइयों का सफर है। क्योंकि अगर 4 कदम आपके और मेरे बढ़ गए आगे, तो उनका झूठ जो उन्होंने अपने अंदर मारा हुआ होता है, जब वक्त की हसासियत और तकादा उनको कह रहा था कि फिर सबक पढ़ सदाकत का, अमानत का, क़यादत का, इमामत का, फिर सबक पढ़, खड़ा कर अपने आप को। द लाइफ ऑफ अ स्लेव, फ्रॉम अ लाइफ ऑफ अ स्लेव टू अ लाइफ ऑफ अ मास्टर। उन्होंने अपनी गर्दन और अपनी गिच्चियां खुद दबाई थी उन हाथों से। तो जब दूसरे 4 कदम बढ़ाते हैं तो गैर बाद में मारता है, अपना होता है पहला कि कहीं ये मेरे सामने एक मकाफत अमल बन के ना आ जाए। उन्हें डर होता है कि हमने तो 20 साल लगाए अपने अंदर की आवाज को मारने में, ये कहीं 20 महीने में वो ना करते जो मैं नहीं कर सका।
इसलिए वो तनकीद आती है, बिकॉज पीपल आर स्कैर्ड। लोग डरते हैं उस इर्तिका से, उस चेंज से। तो वो शुरुआत ही क्या, वो शुरुआत ही क्या जिसको सपोर्ट मिल जाए, वो शुरुआत ही क्या जिसे दोस्त मिल जाए, वो शुरुआत ही क्या जिसे बाजू मिल जाए। हमें तो कोई कहता है ना जी हमारी टीम खड़ी है, तो हम पहली चीज ये पूछते हैं, भैया 13 साल की स्ट्रगल में उन्हें 300 नहीं मिले, बड़ी बात है तुझे 50 भी मिल गए यहां पर। तो बड़ी काट है ये, बड़ी पेचीदगियां हैं इसके अंदर। आएंगे मफाद लेने के लिए लोग, बड़ा कुछ लोग होंगे चिट्टे मुनकर, और ये तीर चलते लेंगे। तो पहला सबक इस सफर का ये है मेरे भाई मेरी बहनों, मेरा खानदान, मेरी कौम बैठी है सामने, इनको कान नहीं देते कभी। अगर सुनेगा ना मेरे भाई, तो ये तुझसे तो तेरा वजूद अदम में ले जाएंगे। इस पर एक लतीफा सुनाते हैं हम आपको। कान नहीं देते इन चीजों को, शुरुआत में कान नहीं देते, बल्कि जवाब कभी नहीं देते। शायद कल से यही समझाता है मैं सबको कि जवाब नहीं देते, काम खुद जवाब देता है अपनी जगह के ऊपर, तरक्की खुद बोलती है। वो अदावत ही क्या जिसे जुमले देने पड़ जाएं, वो दुश्मनी क्या जिसे जुमले देने पड़ जाएं। इंसान का काम बोलना चाहिए। हमसे पूरा पाकिस्तान सवाल करता है, और अब तो बैनुल अक़वामी दुनिया से पूछते जी मां बाप को कैसे कायल करें, मैं ये करना चाहती हूं, मैं ये करना चाहती हूं, हाउ शुड आई कन्विंस माई पेरेंट्स। मां बाप को कैसे कायल करें, ऐसी उन्होंने वही गल सुनाने हैं। और भाई मां बाप को, बुजुर्गों को कायल नहीं किया जाता, सिर्फ दिखाया जाता है, कायल वो खुद हो जाएंगे। मुंह के फायर चलाता रहेगा, तेरा अपना साया नहीं मानेगा, तू कौम के दिल के अंदर अल्फाजों के साथ वो विजन उतारेगा, ये होता ही नहीं है। तो शुरुआत बड़ी खामोशियों की होती है उन लोगों की जो बने थे आसमानों पे राज करने के लिए। खामोशियां नहीं देखी हमने जिंदगियों में, सकूत, एक शेर की खामोशी, उसके बालों के अंदर वो हैबत तो सबको दिखती है, लेकिन सदियों की काट जो वो काटता है कि शेर को आप जाके यूट्यूब पे लिखिएगा इन्फेंटिसाइड ऑफ लायंस, तो एक वर्कशॉप सिर्फ शेर पे होनी चाहिए कि शेर को उस मकाम तक पहुंचने के लिए कि उसे बगैर कहे पूरे जंगल के अंदर लोग मानते हैं, काट काटी होती है उसने खामोशियों की। कुत्ता रोज भौंकता है मगर वो इंपैक्ट क्रिएट नहीं कर सकता। शेर सिर्फ सुबह दौड़ता है, बाकी काम उसकी शेरनियां ही कर जाती हैं, और उसका इमेज और उसका ब्रांड करता है वो काट, क्योंकि शेर को दुनिया के अंदर सिर्फ शेर मार सकता है और कोई मखलूक नहीं मारती। ये है उसकी काट के वो जो उसने वक्त काटना होता है तन्हाइयों में, उन तनकीदों में, उन नेगेटिविटीज में कोई सपोर्ट नहीं होगी उसकी, क्योंकि ऑलरेडी वो ऑलरेडी आग के अंगारों पे होता है एक कायद, क्योंकि कौम उसे समझ नहीं सकती। इसलिए कहते हैं ना, लीडर के आंसू कभी नहीं निकलने चाहिए कौम के आगे, क्योंकि उस वक्त भी उसे कोई नहीं समझ सकता जब वो तन्हा था, और जब वो कुछ बन जाएगा तब रो गया तो लोग उसकी कमजोरियों को और वल्नरेबिलिटीज को देख लेंगे। ये सफर आग के अंगारों का, इसमें आप अपना आप दिखा ही नहीं सकते। तो जो लोग जहां बैठे हुए हैं और मनोसलवा आसमानों से उनकी जिंदगियों में नहीं उतर रहा, मेरे भाई पहला उसूल यह है, नथिंग विल चेंज इफ यू वोंट चेंज, एंड नथिंग विल प्रोग्रेस एज लॉन्ग एज यू वोंट प्रोग्रेस। कुछ नहीं बदलेगा। इन आंसुओं को वो रुमाल नसीब नहीं होंगे कभी, इन अश्कों को वो एहसास नसीब नहीं होंगे कभी। तूने करना है अपने लिए मेरे भाई, और हमने करना है अपने लिए, और हमारे मुल्क ने भी यही सोचा, वी हैव टू चेंज। कोई नहीं आएगा आपके लिए, निकल जाए इन अफसानों से कि ये रोने धोने, वाइनिंग क्राइंग, ये झगड़े, ये भागना इधर उधर, ये गुलाटियों से कुछ नहीं होना। मैंने करना है जो आज करना है, मैंने बदलना है अपने आप को जो आज बदलना है, मैं बदलूंगा तो इंपैक्ट क्रिएट होगा। दूसरा, इसके अंदर शुरुआत में तनकीद होती है, आखिर में जाके ये मनफियत इस बात में बदल जाएगी। बड़े बड़े कबीले, वराइता ना सैयद खुलूना फी दीन अल्लाह अफवाजा, फौजों की फौजी आएंगे आपके साथ, मगर ये शुरू में नहीं होगा। शुरू में तो बैठे हुए इंतजार हो रहा होगा सिर्फ कि तेरी क्यादत का जनाजा निकल जाए वहां पर। एक पिंड के अंदर, ਤੁਹਾਨੂੰ पंजाबी समझ आती है?
مسئلہ تو نہیں ہے گا اگر تھوڑے جہے میں پنجابی دے چٹکلے ماردا پیا وشکار. ایک پنڈ کے اندر ایک حضرت نے، ایک اچھے نیک انسان نے، آپ کی طرح کا آدمی تھا، اس نے ایک پازیٹیو آئیڈیا دیا کہ میں مسجد بنانا چاہتا ہوں. آئی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ فار دا کمیونٹی. لوگوں نے کیا بوتھی ایپک جملہ ہمارے سوسائٹی کا، تو بھائی تینوں آندا کی، تینوں کی پتا آرکیٹیکچر کی ہوندا ہے، ڈیزائنز کی ہوندے نے، پلاننگ کی ہوندی ہے، تینوں اللہ دا بھی کی پتا ہے، تو بڑا وڈا آیا اپنی طرفوں بوتھی ویگ جا کے. اس نے کہا بھائی ہم بدماش تھے تو دوسرے سجدے کرتے تھے، آج شرافت میں آئے لوگوں نے چھوڑ دیا ہمیں. ادھر گیا ادھر گیا، پورے پنڈ تھا کے اندر خوار ہوا، کسی نے اس کی آئیڈیا کو وہ کان نہیں دیے، ایکسیپٹ کرنا تو دور کی بات ہے. آج آپ بھی اگر وہ تبدیلی کا سفر شروع کرنا چاہیں گے نا اپنے اندر، وہ غلامیاں جس کے اندر سانسوں پر نوئیں قبضہ کر چکی ہیں یا نوؤں پر سانسیں قبضہ کر چکی ہیں، یا بچے کنٹرول میں نہیں ہیں، خامن سمجھ میں نہیں آ رہا، جینڈر ڈسکریمنیشن پہ، قوم کی بیٹیوں پہ ظلموں کے پہاڑ کھڑے کر دیے انہوں نے، یا وہ اپنی نہیں سمجھا پا رہا یا وہ اپنی نہیں سمجھا پا رہا. وہ صفحے جو پھاڑ دیے گئے، وہ خط جو پھاڑ دیے گئے، وہ جس کے جواب نہیں آئے، اور جب آئے تو جواب ہی دے گئے وہ آگے سے، کیا جواب تھا ان کا. تو یہ رستے جو بن نہیں سکے، اگر اس کے اندر اگر آج آپ اس بنیاد کو رکھنا چاہ رہے ہیں، یا معاملہ کہیں اٹکا ہوا ہے، تو اسی طرح کے آئیڈیا لے کے وہ بھی گیا، تو سب نے، کسی نے نہیں اس کو منہ دیا آگے سے. انہیں کہا بھائی کوئی نہیں کرتا پیا، میں ہی شروع کر لیں. اس لیے کہتے ہیں کسی سوچ کی، کسی خواب کی سٹارٹ نہ وہ کوانٹیٹیو سٹرگل ہوتی ہے، کوالٹیٹیو نہیں ہوتی، مزدوری ہوتی ہے. شروع میں ایچ آر بھی ہم، مارکیٹنگ بھی ہم، سیلز بھی ہم، برانڈنگ بھی ہم، سرداری بھی ہم، مزدور بھی ہم، سب کچھ ہم. کوئی ساتھ نہیں ہوتا. آپ سمجھا ہی نہیں سکتے اگلے کو، کیونکہ ہوتا ہی کچھ نہیں ہے ساتھ میں. تو اس نے خود ہی اینٹیں شروع لگا دی وہاں پر. بہرحال ٹوٹی پھوٹی کر کے جب اس نے سیمنٹ نہیں، بجری نہیں، تمیز نہیں، پہلی دیوار کھڑی کرنے کی کوشش کی، بڑا خرچہ ہوا، نقصان بھی بہت ہوا، ایفیکٹونیس بھی ختم، ایفیشنسی بھی ختم، لوگوں کی تنقید ہے، وڈا آیا اپنی طرفوں دیوار بنانا شروع کر دیتا. پتہ ہے گا کچھ نہیں انہوں. پہلی دیوار مکمل ہوئی تو 25% مخالفت ختم ہو گئی. یہ وہ تھے 2 روپے کے جو 25% پہ ہی اگینسٹ ہوتے ہیں اور 25% پہ ہی ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. دشمنی کا بھی بل ان کو نہیں نبھانا آتا. ایک وہ دشمنیاں ہوتی ہیں جو 25% پہ ہی ٹھنڈی ہو جاتی، انہیں 25% مواد چاہیے ہوتا ہے آپ کے مخالف ہونے کے لیے، بکتی بھی وہ 25% کے اوپر. تو پنڈ کے 25% لوگ تو چپ ہو گئے، 75% نے کیا وڈا آیا ایک دیوار بنا کے. اچار بنانا ہے یہ دیوار کا، تو 3 دیواریں کھڑی ہیں، ہوا چلنی ہے، تیری دیوار نکل جانی ہے. بڑا آیا اپنی طرف سے پازیٹیو باتیں کرنے والا، انقلاب لاؤں گا میں دنیا کے اندر. بہرحال اب اسے کچھ سمجھ آ گیا، کچھ داؤ پیچ سمجھ گیا وہ کہ مال کیسے بچاتے ہیں، پیسہ کیسے بچاتے ہیں. تھوڑی سی مارکیٹنگ بھی سینس آ گئی اس بیچارے پینڈو آدمی کو، ہمارے جیسا دیہاتی آدمی تھا وہ. اب دوسری دیوار شروع کی تو خرچے ذرا تھوڑے کم ہونے لگ گئے، لیکن نقصان ابھی بھی ہو رہا تھا. تو بڑے معاملات بڑے بعد میں پے کر کے جاتے ہیں انسان. تحریک کے شروع میں کیش آؤٹ نہ کری میرے بھائی. اٹس ویری ایزی ٹو کیش آؤٹ ان دا بگننگ آف دا اسٹرگل. اینڈ میں اپنے کوائنس کیش کریں، شروع میں نہ کم میں نہ بک جائیں، صحیح دام لگا کے جائیں اپنی روح کا. جب بکنے کا بھی وقت ہے تو پھر تیرا بکنا بھی کمال کا ہو، جمال کا ہو، حسن ہو، تیری قیمت میں بھی وہ حسن ہو کہ لوگ مانے کہ آج کوئی چیز بکی ہے مارکیٹ میں. دوسری دیوار شروع کی، لوگوں نے آ کے کچھ کہا، ہم تیری مدد تو کر دیں گے، پیسے لے کے تیری مدد کریں گے، لیکن تو وہ سفر ہی کیا جسے وفا مل جائے شروع میں، وہ سفر ہی کیا جسے بازو مل جائے شروع میں. بہرحال اس نے آگے پیچھے کر کے دوسری دیوار بھی کی، کم خرچے میں کی، نقصان پھر بھی ہوا، باتیں بھی سنی، لوگوں کی تنقیدیں بھی ہوئیں، کچھ لوگوں نے آ کے دیوار پہ گوبر پھینک دیا، کسی نے منہ کالا کر دیا فقارا، لیکن 2 دیواریں کھڑی ہو گئیں. 50% مخالفت ٹھنڈی ہو گئی. تیری بھی زندگی میں میرے بھائی، میری بہن، میرے دوست، میرے بزرگ،
टिका रहेगा, करता रहेगा, तरीके सीखता जाएगा, तदबीर, तस्कीर, तफकीर, तदब्बर के बाब पढ़ता जाएगा, स्पिरिचुअल से स्ट्रेटेजिक और स्ट्रेटेजिक से स्पिरिचुअल, रूहानियत से तस्किया और तस्किया से तदबीर के सफर में इम्तिजाज पैदा करता जाएगा। हुस्न तेरे सामने उतरता जाएगा आगे से आसमानों से। तीसरी दीवार खड़ी की उसने, अब उसे ज्यादा बचाना आ गया, सियासत भी सीख गया थोड़ी सी, इधर का उधर, उधर का इधर भी सीख गया, और इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी जल्दी होगी, जल्दी बना गया दीवार, लेकिन फिर भी नुकसान था थोड़ा सा, कोलैटरल डैमेज जिसे हम कहते हैं। चौथे के अंदर जब वो आया तो लोगों ने बगैर पैसों की भी मदद शुरू कर दी, क्योंकि यकीनी कैफियत पैदा कर गया ना, अब वो यकीन आ गया आप कौम को कि भाई तेने खींच गया तो चौथी भी खींच लेगा कौन। सर्टेनिटी, वो वहां तक का सफर होता है सिर्फ एक तहरीक का, फिर मल्टीप्लाइंग इफेक्ट होता है, और मदीने में 1,24,000 आ गए, फिर वहां तक होल्ड करना होता है एक नजरिए को सिर्फ, फिर वो खुद फैलती है चीज आगे, फिर आप भी संभाल नहीं सकेंगे, आसमान जमीन ऐसे राज खोलेगा आपके आगे, वहां तक होल्ड करना होता है आपने सिर्फ। चौथी दीवार बनाई उसने, और बहुत टैका के साथ बनाई उसने, कम खर्चे में बनाई, और 4 दीवारें खड़ी हो गई, कौम का वोट बैंक भी खड़ा हो गया उसके लिए। मगर 10% तो हर जगह होते हैं, आनजरता हूं अमलम तुनजिरुम ला युमिनून, तुसी डराओ ना डराओ कुछ भी कर लो, इन्होंने गल नहीं मानी। उन्होंने क्या, 4 दीवारें तो तू बना ली हैं, छत तेरे प्यो ने बनानी। तो एक ऐसी पार्टी हमेशा रहेगी जो कहती रहेगी जा बूथी देख जाके अपने। कौम के बड़े सियाणे ने आके उससे पूछा, समझदार लोग जो बैठे होते हैं हर जगह, यार असी तेनू जलील कीता इन्ना, डमीन कीता तेनू, बिलिटल कीता तेनू, तहकीर की तेरी, तजलील की तेरी, तमस्खुर किया, मजाक उड़ाया, इस्तेजा किया तेरे साथ हमने, कैसे कर गया तू ये? एक ईंट के सफर को तू ये 4 दीवारी कैसे खड़ी कर गया? जानना चाहेंगे उसका जवाब क्या था? जानना चाहेंगे? इतना मराबा रिस्पॉन्स देंगे तो मैं भी नहीं बताऊंगा आपको। जानना चाहेंगे? चक्री में शेख आतिफ आया, इतना माठा रिस्पॉन्स आपका, जानना चाहेंगे आप? किसी ने उससे पूछा बताएं कैसे किया उसने, उन्हें क्या और बोला सी भाई, वो सुनता ही नहीं सी, उन्होंने सुनता होंदा तो इथों तक पहुंच ही नहीं सकता सी वो, इसलिए बहुतों को कान नहीं देने होते तूने, बहुतों को नहीं सुनना होता तूने, ये सुनेगा तो ये तो पैर काट देंगे नीचे से। तो तरक्की के सफर के अंदर, डेवलपमेंट के सफर के अंदर, तामीर, तकमील, तजमील, तासीन, ताबीर और ये बाबे तफील के जितने भी हैं सबके सफर के अंदर 2 बड़े इंग्रेडिएंट्स जो इंसान को पचाते हैं, खड़ा करवाते हैं, मनवाते हैं, तनकीद को तस्हीह में, तनफीज में, तकरीम में, तशरीफ में, तारीफ में और ताईद के अंदर जितने सीखे हैं आपके हक में बुलवाते हैं। इसके लिए 2 बड़ी कुल्ली हैं जिस पर आपने काम करना है। गलती इनमें से किसी एक पर ही होगी जो पानी रास्ता ना बना सका। अल्लाह ताला कुरान में कहता है, हम क्योंकि तिफले मकतब हैं इस फील्ड के, जानना चाहते थे हमेशा से कि क्या हुआ जो हम ना कर सके और वो कर गए। What was the reason behind I wasn't able to pull it off and they were able to pull it off? किसी की तरक्की से हसद नहीं करनी चाहिए, चाहे वो गैरों की भी हो या काफरों की भी हो। अपने घर को, अपने कबीले को देखना चाहिए इंसान को। One should be concerned about his own tribe. So I was always concerned, मेरा घर कैसे, मैं अपने घर के लिए क्या कर सकता हूं, अपनी कौम के लिए। कहां मार खा गए हम, क्या चीज रह गई, क्या चीज रह गई जो नहीं हो सका। शुरू से गरीब होते तो गुर्बत भी कबूल कर लेते, फकीरी भी कबूल कर लेते, और जिन्होंने राज किया हो कायनातों के ऊपर, उसकी तकलील करके, उसकी तखफीफ करके उसे खुद में फेंक दिया जाए तो बाप दादों की और असलाफ की मेहनत और उनके राज को देखते हुए तकलीफ होती है इंसान को कि थे हम सिंस, वो ब्रांड के साथ जो लगाया जाता है ना, सिंस 1857, सिंस 1632, so since the time of Adam and having such a long legacy of performances and productivity, मेयार, शुमार, वकार
اور اس حسن کی اس تاریخ کو سامنے رکھتے ہوئے میں جاننا چاہتا تھا کیا مسئلہ ہو گیا. 2 لوگ نہیں سنبھالے جاتے ہم سے, گھر والوں کو نہیں سنبھالے جاتے ہم سے, صوبہ اور ملک چلانا تو بڑی مسائل ہیں اس ٹائم پر. کیسے ایک انسان خلق الانسان ضعیفا, اللہ کہتا ہے قرآن میں, کمزور ہے, کیسے چڑھ گیا آبادی اتنی, کیسے اتنے بڑے بڑے مونیومنٹس کھڑے کر گیا دنیا میں انسان جو خود کو نہ کھڑا کر سکا. تو ایک آیت ملی قرآن میں ہمیں جس نے ہمیں بہت جنگیں جتائیں, ایسی جنگیں جتائیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ ایک وقت تھا کہ شیخ عاطف کراچی سے اسلام آباد کہیں لیکچر دینے آتا تھا تو کوئی منہ ہی نہیں لگاتا تھا ہمیں, اور آج میں ایک شہر سے کسی دوسرے شہر میں اگر اپڈیٹ ہو کے نکل رہا ہوں تو شاید 10 جگہوں کے اوپر منہ دینا پڑتا ہے. کیسے؟ شہرت کا بھوکا تو کل بھی نہیں تھا, آج بھی نہیں ہوں. I was always the servant of my nation, my country, my people. ہمیشہ سے ہی نوکر خادم تھے اپنے لوگوں کے. لیکن تلاش ہمیشہ سے تھی کہ اگر میں دیکھنا چاہوں کہ معاملہ بن کیوں نہیں رہا, چیزیں صحیح کیوں نہیں ہو رہی, 600 پر والا آسمان سے میرے حق میں کیوں نہیں اتر رہا, چینج کیوں نہیں آ رہا, میں پازیٹو کھڑا ہوں کیوں نہیں صحیح ہو رہا, میں کسی کا برا نہیں چاہ رہا کیوں نہیں صحیح ہو رہے معاملے, دعائیں بھی مانگ رہا ہوں کیوں نہیں ٹھیک ہو رہا مسئلہ, کیوں نہیں یہ بندے ٹھیک ہوتے, کیوں نہیں بات سمجھ میں آتی. پوری قوم کی بیٹیاں ہمیں میسیجز کرتی ہیں گھروں کے حالات کے حوالے سے, کیوں نہیں گھر ٹھیک ہوتے, کیوں نہیں فیملیز ٹھیک ہو رہی, کیوں نہیں وہ وفا پیدا ہو رہی میاں بیوی میں, ہو رہا ہے تو وہ ادب کہاں چلا گیا, ادب ہے تو وہ قیادت کہاں چلی گئی, وہ احترام کہاں چلا گیا, کیوں نہیں ہو رہا یہ سب کچھ. تو ہمیں ایک چیز ملی جس نے ہماری زندگی میں بہت فائدہ دیا, اور وہ آج آپ کی خدمت میں پیش کروں گا میں, اس کے بعد میں اختتام چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً, ہم ایک عام انسان کو, ایک عام سی فکر کو امام بنا دیتے ہیں, قیادت بنا دیتے ہیں, لیڈر بنا دیتے ہیں, وہ جمع کر لیتا ہے سب کو اپنے اندر, وہ اتنی بڑی کائنات بنتا ہے کہ ساری کائناتیں ضم ہو جاتی ہیں اس کے اندر. یہدون بامرنا, وہ ایسے چل رہا ہوتا ہے جیسے ڈیوائن گائیڈ لائن اس کو گائیڈ کر رہی ہو, اتنا سنکرونائزڈ ہوتا ہے وہ اللہ کے ڈاکٹر, وہ کائنات کی فطرت سے اتنا سنکرونائزڈ ہوتا ہے کہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ آسمان سے اصول اتر رہے ہیں اس کے, اتنا سنکٹ ہوتا ہے وہ اصولوں میں, فطرت میں, عادت میں, پریکٹیکلٹیز میں, تھیریٹکس میں, اصولوں میں, قواعد میں, ضوابط میں, اتنا انٹیگریٹڈ ہوتا ہے وہ اس بصیرت میں, اس نظیرت میں اتنا انٹیگریٹڈ ہوتا ہے کہ اصول سے ہٹ کے بات نہیں کرے گا. وہ اصول کو بھی جو اصول چاہیے ہوتے ہیں ان اصولوں میں بھی بڑا پکا ٹھکا ہوتا ہے, بار بار گرائنڈ کر کے اس کا علم ایسی تعبیر پا چکا ہوتا ہے کہ اس کے اندر کبھی فساد نہیں ہوتا جب فتویٰ نکلتا ہے اس سے. 2 کام کر لے, جب 2 کام, لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون, صبر. پہلی چیز کہ وہ قوم, وہ لوگ صبر کرنا سیکھ جائے. اور صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آفت آئی ہو تو آدمی برداشت کرے, یہ ایک بڑی اسپیسیفک ڈیفینیشن ہے اس کی. علمی لحاظ سے صبر کہتے ہیں وہ نہیں کرنا جو کرنے کا محل نہیں ہے, وہ کرنا بھی جو کرنے کا محل ہے اسے بھی صبر کہتے ہیں عربی میں, حبس نفس. اور وہ جو کرنے کا محل نہیں ہے وہ نہیں کرنا, یہ ہے صبر. کہاں کتنی بات, 4 جملے تھے 6 جملے نہیں بولنا, یہ صبر. نفس کی گلاٹیوں پہ صبر. امید آؤٹ آف آرڈر ہے, امید تھامنے کا صبر, امید تھامے تو خوف نکل جائے, یہ صبر. خوف کو تھامے امید نکل جائے, یہ دونوں تھامے عشق محبت جان چھوڑ دیں, ان کو سنبھالنے کا صبر. الایمان بین الحب والرجاء والخوف کے بیچ میں وہ توازن لانے کا صبر. ان کو سنبھالنے کی کوشش کریں گے تو شیطان کے وسوسوں پہ صبر. شیطان کا وسوسہ سنبھالنا چاہیں گے تو شک اپنے گھوڑے لے کے آ جائے گا, اس کے خلاف صبر. شک اور یقین کی جنگ لڑ ہی رہے ہوں گے, شہوت صبر کو توڑ دے گی, اس کے خلاف صبر. ڈیزائرز کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو وہاں سے ان کا میسج آ جائے گا, اس پر صبر. میسج کے اندر جو منفیت ہوگی یا کچھ اور چیز ہوگی اس سے بچنے لگیں گے تو ایک اور من الجنتی والناس کھڑا ہو جائے گا, اس کا صبر. یہ سب کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو احساسات کو, جذبات کو, لفظوں کی تعبیر نہیں ملے گی, اس کی صبر. زبان کو تعبیر ملے گی تو حکمت سمجھ نہیں آئے گی, لفظوں کے استعمال کے اوپر صبر. اپنی غلطیوں کے اوپر صبر, غلطیوں کے بعد اس کو تصحیح کرنے کا صبر, اپنی تنقید برداشت کرنے کا صبر,
उस तनकीद को उतारते हुए अपनी तजलील नहीं करने का सबर, अपने तकब्बुर को मुंह देने का सबर, अपने आप को फिरौन नहीं क्लेम करने का सबर, अपने तकब्बुर को संभाल रहे होंगे तो अगले की तरक्की से हसद करने का सबर, उसको संभालने की कोशिश कर रहे होंगे तो अदावत जो खड़ी है उसके तीरों के आगे सबर, उस खून के आगे सबर जो सच के रास्ते में हमेशा बहता आया है। वो कहते हैं ना, तारीख हमेशा दो रंगों को याद करती है। हिस्ट्री रिमेंबर्स ओनली टू कलर्स, रेड द ब्लड ऑफ द मार्टर्स, ब्लैक एंड द इंक ऑफ द स्कॉलर्स। वो लाली जो शहीदों की थी और वो स्याही जो उलमा के कलम से निकल गई, ये दो रंगों को याद करने का सबर, खुद लाल और काले का मिज़दाक बनने का सबर, अपनी सोच की ताबीर के अंदर फसाहत बलागत लाने का सबर, स्पीच की एलिक्वेंसी को जानने का सबर, अपने अंदर खैर और शर का मुआवजा करने का सबर, खैर को समझते हुए दो खैरों के बीच में से बड़ी खैर को समझने का सबर, दो शर और दो ईवल्स में से बड़े ईवल और छोटे ईवल को जानने का सबर, इन दोनों को समझने के बीच में हिकमत का बाब हाथ से नहीं निकल जाए उसका सबर, बीवियों का सबर, खावंद की बदमाशियों के आगे उनका सबर, औलाद के उस तकब्बुर के सामने मां बाप का सबर, जिसको पाल पोस के कुछ बनाया हो उनकी उन बदतमीजियों के आगे सबर, उस्ताद का सबर, एक शागिर्द के आगे का सबर। कहते हैं शेख सादी रहमहुल्लाह अलैह, किसी ने कहा दुश्मन कहां मिलेगा? कहते हैं दुश्मन बनाना हो शागिर्द बना ले, शागिर्द से बड़ा तुझे तीर कौन मार सकता है। कौम के उस्तादों का सबर, शागिर्दों की बेवफाइयों के आगे का सबर, और उन शागिर्दों का सबर जिन्हें वो मतलब परस्त और खुदगर्ज उस्ताद टकरे जो उन्हें आगे बढ़ने नहीं देना चाहते थे। यहां से ये संभालने के बीच में खानदान का आपके बारे में जो इस्तराब और शक शुबात है उसके आगे सबर, कम मिन फियतिन कलीलतिन में गलबत फियतिन कसीरा करने का सबर। के अल्लाह कहता है कितने ही लोग होते हैं, कम में अल्लाह उनको बड़े बड़े फलसफों पे गालिब कर देता है। बारिश और अबर की उन बरसात का तक आने का सबर, लोगों में अपना गीत मनवाने तक का सबर। जब तेरे हुस्न और जमाल और कमाल को पहचानने वाले वो कान होंगे, इसलिए उस स्किल को, उस क़ियादत को अपने असल सामईन मिलने तक का सबर, उन महफिलों में बैठने का सबर जहां तेरी कीमत सही नहीं लगती उसका सबर, वहां बैठने का सबर जहां बैठने का मन नहीं करता, दुश्मनों के साथ टेबल डाइन करने का सबर, दोस्तों को अपनी बगल में रखने का सबर और दुश्मनों को अपने दिल के पास रखने का सबर, मुनाफिकीन के साथ चलने का सबर, जानते हुए कि वो अंदर छुरे रख के तेरे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं फिर भी उनके साथ चलने का सबर, जमी तर मफाद के अंदर फजूल बात जुबान से नहीं निकालने का सबर, कौम मुल्क सल्तनत के जमी तर मफाद के अंदर जज्बाती बात से इज्तनाब करने का सबर, पिंडाल के अंदर वज़ाकता से हट के बस उस शई अला मोदी ही म्यार से हट के बात करने का सबर, और कभी कभी म्यार से भी हट के बात करने का सबर, कहीं लड़ने का सबर, कहीं जुड़ने का सबर, कहीं कटने का सबर, कहीं तवक्कुफ का सबर, कहीं बैठने का सबर, कहीं फिर से पहुंचने के बाद कौम को फिर जगाने का सबर कि वन मोर टू गो, वन मोर टू गो, वन मोर टू गो। टूटती हुई उन टांगों के ऊपर कौम का वजन उठाने का सबर, टेबल पे बैठे हुए सारे मफादात होते हुए डील कैंसिल करने का सबर, और नुकसानात होते हुए भी बहुत से हाथ मिलाने का सबर, कॉम्पनसेशंस का सबर, महफिल में अपनी बेइज्जती कराने का सबर, उस पर खामोश रहने का सबर, 10 साल बाद अपनी अदावत, अपनी तहकीर और अपने खिलाफ उन सारी तरकीबों के खिलाफ जवाब देने का सबर, यूसुफ अलैहिस्सलाम का उस कुएं का सबर, कैद में जाने का उस इमाम का सबर, जब एक औरत ने उनकी इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की, फिर बादशाह बनने का सबर, फिर बादशाह बनने के बाद यह देखने का सबर। कौम कभी नहीं समझ सकती ऊपर वाले की क्या तकलीफ है। बड़े होते हुए छोटे के लेवल पर आने का सबर, छोटे का
اپنے قد سے اوپر جانے کا صبر، لوگوں کو حوصلہ دینے کا صبر، جیب خالی ہو، کلیجہ دکھوں سے بھرا ہو، پھر بھی صداقت، امانت، عدالت، لوگوں کو جگانے کا صبر، الفاظ ٹوٹے ہوں اس میں وہ تاثیر اور وہ درد ڈالنے کا صبر، تھکن ہو انسان کو، تھکن ہو اس کے اندر، گھر آتے ہوئے وہ سخت جملے سننے کا صبر، کفران العشیر کا صبر، کبھی نہ سمجھانے کے اس دل رکھنے کا صبر، یہ سارا کچھ چلنے کا صبر، اس کے بیچ کے اندر کبھی ماضی کے عشق یاد آ جائیں ان کو بھلانے کا صبر، وہ تعلقات بلانے کا صبر، پھر نئی زندگی بنانے کا صبر۔ زندگی صبر کا مصداق ہے میرے بھائی۔ یا یہاں مسئلہ ہوگا جس سے قلعے پہ وہ ہولڈ نہیں کر پا رہا، ٹک نہیں پا رہا، وہاں پر مستقل مزاجی نہیں اپنا پا رہا، اور روز وہ ڈسپلن نہیں اپنا پا رہا، صبر کی کلی ڈسٹربڈ ہے۔ بات ختم کر رہا ہوں، بہت وقت لے لیا آپ کا میں نے۔ اور اگر صبر ہے قوم میں، لوگوں میں، کسی مینجمنٹ میں، کسی بھی ایک خواب میں، کسی بھی ایک تعمیر میں، ایک تعبیر میں، تو یقین نہیں تھا ان کے پاس۔ جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بیٹھ گئے۔ وہ یقین کہ اللہ پے کے 3 نقطوں کو سے کے 3 نقطے بنائے گا، یہ یقین۔ میں مخالفین کا کلیجہ کچا نگال کے کھا جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ میرا کوئی دشمن ہی نہیں بچے گا ایک دن، یہ یقین۔ معیاروں کو ایک دن ایک معیار بخش جاؤں گا میں، یہ یقین۔ فلسفوں کو ایک کلام بخش جاؤں گا، یہ ایک یقین۔ دھڑکنوں کو ایک احساس بخش جاؤں گا میں، ایک یقین۔ نظریات کو کچھ افکار بخش جاؤں گا، یہ یقین۔ اپنے قتل کا رواج بخش جاؤں گا، یہ یقین۔ سنگ دلوں کو بھی کچھ مزاج بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ طوفانوں کو امواج بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ قوم کو ایک احساس بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ یقین، یقین کو ایک دن یقین پڑا جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ شک کو پیروں میں ایک دن روند جاؤں گا، یہ یقین۔ وہ شبہات کو کلیجہ پھاڑ دوں گا میں ایک دن، یہ یقین۔ اللہ منو سلوا اتارے گا میرے لیے بھی ایک دن، یہ یقین۔ مجھ جیسے غریب کو بھی وہ ارتفاع نصیب ہوگا، یہ یقین۔ یہ یقین نہیں تھا جس کی وجہ سے وہ قدم نہ بڑھا سکا۔ میں ان سنگ دلوں کو ایک دن وہ سکھاؤں گا، پھر یہ یقین۔ اپنے استادوں کا پھر لوٹا اٹھاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ پھر یہ سبق پڑھائے جائیں گے، یقین۔ یقین نہیں تھا تو یا یقین ٹوٹ گیا یا صبر ٹوٹ گیا۔ یہ دو، صبر قلعہ برداشت کرنے کے لیے ہوتا ہے، یقین پیر بڑھانے کے لیے ہوتے ہیں۔ یہ دو کلی اگر کمزور ہو گئی میرے بھائیوں، میرے دوستوں، مائی انٹائر کنٹری دیٹ از سٹنگ ہے، وہ معاملہ وہیں دم توڑ دے گا۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ تیری نیت صاف ہو اور منزل آسان نہ ہو، مگر یہ تاریخ رہی ہے، اچھائی اور برائی کی جنگ ہمیشہ سے رہی ہے۔ یہ تلک الایام نداولها بین الناس، یہ آیت ہمیشہ پڑھنی چاہیے۔ اللہ کہتا ہے وقت وقت کی بات ہے، اللہ کہتا ہے کبھی بازی تمہاری طرف، کبھی بازی ہماری طرف۔ لیکن خوابوں کو ایک شعر عطا کر کے جاتا ہوں آخری، ایک خواب کو، ایک قیادت کو جو یہاں بھی بیٹھی ہے اور یہاں بھی بیٹھی ہے، یہ قیادت، لیڈرشپ دیٹ از سٹنگ ہے۔ ایک شعر پہ اختتام کر کے جاؤں گا، آپ کا پنڈال چھوڑنے جا رہا ہوں یہاں سے۔ آگ ہی کرب وفا، آگ ہی شعور، اویئرنیس، بڑا تکلیف دہ چیز ہے کسی چیز کو جاننا۔ غافل کے لیے، جاہل کے لیے زندگی ہمیشہ آسان تھی۔ آگاہی کی وجہ سے ہی کمر اپنی بستر سے وہ رشتہ توڑتی ہے۔ آگ ہی کرب، عربی میں کہتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں اور عربی میں کہتے ہیں غم کو، دکھ، درد۔ آگ ہی
कर्ब, वफा, लॉयल्टी, सबर, तमन्ना, एहसास, मेरे ही सीने में उतरे हैं ये खंजर सारे। कई सुनी बात में जो गलती थी वो सब मेरी थी, जो हक बयान किया वो कल भी कौम का था, हमेशा रहेगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वास्तना जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।